Daily Osaf. My question is regarding the domestic politics that is taking place. आपको पता है साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब मुल्क वापस आए हैं 4 साल के बाद और उनकी हवाले से उनको क्रिटिसिज्म का भी सामना करना पड़ रहा है regarding the state machinery that is used for staging a political comeback, and your government is also being criticized for playing the role of a facilitator. तो state के हवाले से जो कहा जा रहा है that they are thick and deep with the regards to facilitating the former prime minister. इस हवाले से ज़रूर बताइएगा कि किसने इंस्ट्रक्शंस दी थी नादरा को इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे नवाज शरीफ साहब के जो बायोमेट्रिक्स हुए थे और जो फैसिलिटेशन के हवाले से जो एक आपको तनकीद का, आपकी गवर्नमेंट को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, उस हवाले से ज़रूर बताइएगा. एंड जो लेवल प्लेइंग फील्ड है जहाँ पर आपने कहा कि गहमा गहमी इलेक्शन से मुतालिक शुरू हो चुकी है विद political parties demanding a level playing field. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, JUIF है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनको लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ भी कन्वेंशन की इजाज़त दी गई, लेकिन ऑल्दो उसके बावजूद भी 50 के करीब उनके लोग गिरफ्तार किए गए थे. तो लेवल प्लेइंग फील्ड से मुतालिक भी आपका जवाब क्या होगा? थैंक यू. अच्छा, मैं समझ रहा था आप जो है ना ऑल वेदर लिंकेजेस जो खुंजराब, और चूँकि आपका अपना इलाका भी है गिलगित का, मैं जानता हूँ आप शिगर से हैं ना, यू वुड बी वेरी मच इंटरेस्टेड इन दैट, बट इट सीम्स कि आपकी प्रायोरिटी तो उस तरफ इतनी नहीं है. वो इतना इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट था. वैसे ही मैं बताता चलूँ, इसका तो जवाब दूंगा कि स्ट्रेटिजिकली द एंटायर शिंगजियांग अलॉन्ग विद द पैरेलल सेंट्रल एशिया, देन मेनलैंड चाइना, और 240 million people on this side of Pakistan, they are exploring one another in the future. बहरहाल आपको बायोमेट्रिक्स के सवाल का जवाब मैं पहले देता हूँ, क्योंकि ये तो अपनी जगह पे है अहमियत, बायोमेट्रिक्स वाला भी अहम है. जी मेरा नहीं मैं मेरी छोटी वो अर्ज मेरी सुन लें. मैं आपको ये कह रहा था कि आज हमने चाइनीज़ विज़िट पे ये बुलाया हुआ, लेकिन ठीक है, आपका हक है, आपका इख्तियार है. देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड को अगर कोई ये समझता है कि एक मखसूस जमात को जो कि बहुत सारे लोगों की प्रेफरेंस है, मुझे पता है, उनको जिताने के लिए माहौल बनाया जाए तो फिर लेवल प्लेइंग फील्ड होगा, तो फिर इसका तो मैं कुछ नहीं कर सकता. बायोमेट्रिक्स नादरा में अगर आप जाएं तो क्या PM ऑफिस की इंस्ट्रक्शंस की ज़रूरत है कि जी अलीना शिगरी के बायोमेट्रिक्स होने चाहिए? ये बायोमेट्रिक्स आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान एज अ राइट इंश्राइन कराता है बाय द वर्च्यू ऑफ योर बर्थ. अगर मियाँ नवाज शरीफ पैदाइशी तौर पे पाकिस्तानी हैं, जो कि मेरे ख्याल में है, तो उनके बायोमेट्रिक्स होने के लिए कौन सी ऐसी एक्स्ट्रा माइल काम यहाँ पे हुकूमत ने किया है, और यहाँ पे नादरा को इंस्ट्रक्शंस गई हैं कि जनाब फ़ौरन पहुँच के उनके बायोमेट्रिक्स ले लें. उसकी रिक्वायरमेंट है. ही इज़ इंटाइटल्ड एज अ नेचुरल बॉर्न सिटीज़न ऑफ दिस कंट्री. क्या उसमें कोई उनको इस प्रोसेस से गुज़रने में कोई पॉलिटिकल एडवांटेज मिला है, कोई और एडवांटेज मिला है, तो चलो मैं उस पर भी ज़रूर सोचता. एक नॉर्मल डेटाबेस प्रोसीजर को इस तरह पेश करना कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है. 2018 में लेवल प्लेइंग फील्ड याद है? वो याद है जब वहाँ पर वो कोई एक महाज बना था, साउथ जनूब ऐसे, याद है? नहीं, मुझे भूला हुआ है ना, मैं इससे पूछ रहा हूँ कि याद है? और फिर वो महाज कहाँ एंड अप हुआ? या मैं पॉलिटिकल बातें करना नहीं चाह रहा हूँ, मैं अवॉइड करना. हमारा काम देखिए सिर्फ इतना है कि हमने इस प्रोसेस को असिस्ट करना है. जर्नली कोशिश करनी है कि तमाम जमातों को जो हमारे स्टैंडर्ड्स हैं उसके मुताबिक एक सो कॉल्ड लेवल प्लेइंग फील्ड मिले. उसमें उसके बावजूद क्वेश्चंस होंगे, उसमें उसके बावजूद लोग उसको अपनी सतह पे अपनी सेटिस्फेक्शन के लेवल पे नहीं पाएंगे, लेकिन जो बाय एंड लार्ज स्टैंडर्ड्स हैं वो अगर इन प्लेस हों तो वी एज अ गवर्नमेंट वुड बी क्वाइट हैप्पी कि हमने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल कर दी. हम ये नहीं चाहते कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, एंटिटी और उससे जुड़े हुए प्लेयर्स वो पॉलिटिकल प्रोसेस से बाहर हों. अनटिल एंड अनलेस
اٹ از دا جوڈیشل کنکلوژن. اگر عدالتی فیصلوں کے تحت مجھ پہ پابندی لگ جاتی ہے، آپ پہ لگ جاتی ہے، درست یا غلط، بہرحال اس نظام کے تحت ہمیں اس کو تسلیم کرنا پڑتا ہے. یہ ماضی میں بھی ہوا ہے، یہ ابھی بھی ہو رہا ہے، یہ مستقبل میں بھی ہوگا. انٹل انلیس پارلیمنٹ آنے والی ریفارم کر دے اور کہے کہ جناب جس طرح وہ باقی ممالک میں بھی تحریکیں چل رہی ہے کہ جوڈیشری جو بھی فیصلے کرے اس کی جو فائنل اپیلیٹ اتھارٹی وہ پارلیمنٹ کو کر دے. ہمیں کیا اعتراض ہے؟ وہ ڈیلیبریٹ کر لیں، وہ سوچے کہ جناب یہ جو جوڈیشل فیصلہ ہے درست ہے یا نہیں ہے درست. یہ وہ کوسچنز ہیں جو پولیٹیکل پروسیس میں چلنے ہیں. اب یہ 1.5-2 مہینے میں ہم نے کون سی ایسی اٹیمپٹس کر دینی ہے کہ کسی ایک جماعت کو جو ہے نا 171 تعداد میں سیٹیں مل جائے گی اور وہ حکومت سازی کرے گی. اپنے میرے خیال میں ہر سیاسی جماعت کو فوکس اپنے بیانیے پہ کرنا چاہیے. وہ اس ملک میں کیا کرنا چاہتے ہیں، کیسی حکومت لانا چاہتے ہیں، معاشی پالیسیاں کیا ہوں گی، سیکیورٹی کی پالیسیاں کیا ہوں گی، باقی جو جڑے ہوئے ادارتی انسٹیٹیوشنل چیلنجز ہیں ان کے حوالے سے ان کا کیا ویو ہوگا. اگر یہ بحث اس کے ارد گرد تمام الیکشن کا ہو تو وہ میرے خیال میں مناسب ہوگا. اب کوئی کہے کہ میں پارلیمنٹ کو آگ بھی لگاؤں گا اور جمہوریت کا چیمپئن بھی بنوں گا، میں وزیر اعظم ہاؤس میں اسالٹ کروں گا، رائٹس کروں گا، لیکن ساتھ میں جمہوریت کا چیمپئن بھی بنوں گا. ایسے انوائرمنٹ میں سوشل آرڈر قائم نہیں رہتا. اس کو پیسفل پروٹیسٹ سے جو جوڑ رہا ہے جوڑتا رہے، قانون نہیں جوڑتا اس کو. قانون کی نظر میں ایک بڑی کلیئرٹی ہے. جو مدر آف ڈیموکریسی ہے، ویسٹ منسٹر میں چلتے ہیں لندن میں ٹونی بلیئر کہہ گیا ہوں 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کو آگ لگاتے ہیں اور پھر وہیں آگ لگانے کے اٹمپٹ کے بعد کہتے ہیں کہ اب ہمیں رائٹ دیا جائے وداؤٹ فیسنگ دا لا، اور چونکہ یہ میرا ڈیموکریٹک رائٹ ہے میں نے آگ لگا دی. میں دیکھتا ہوں کہ اس آگ لگانے کے جو عمل ہے اس کو کیسے رسپونڈ کیا جاتا ہے. اب اس کو اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم اس کنٹینیوشن میں اب نگران حکومت آ گئی ہے تو ان تمام چیزوں کو ختم کیوں نہیں کر دیتے، لیول پلینگ فیلڈ دے دیں، لوگوں کو آگ لگانے کی جو لائسنس ہے وہ فراہم کر دیں. یہ تو نہیں ہو سکتا. اب اس عمل میں ایکس جماعت ملوث ہے، وائی جماعت ملوث ہے، یہی حرکتیں اگر جمعیت علماء اسلام نے کی ہوتی، آپ اللہ کو حاضر ناظر جان کے کریں کہ کیا یہی پرسپیکٹو لوگوں کا ہوتا جو کسی ایک مخصوص جماعت کے ساتھ ہے. ان سب نے ان کو مولوی بھی قرار دے دینا تھا، اسلام کو ریڈیکلائز قسم کا دین بھی قرار دے دینا تھا، اور ان سب پہ بمبارمنٹ کرنے کا ڈیمانڈ بھی دے دینی تھی کہ F-16 استعمال کریں. لیکن دوسری جانب آپ ایک ایسی جماعت جو کہ نسبتاً لبرل ہے اس کو اسی عمل کی اجازت، یا لیٹ سے یہ پیپلز پارٹی نے کی ہوتی، یا لیٹ سے یہ PMLN نے کی ہوتی، یہ کسی اور ایسی جماعت مین اسٹریم نے کی ہوتی. دیکھیے یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر وہ عمل جو ہے اس کو تو لیول پلینگ فیلڈ آپ نہیں سمجھتے. کیوں قانون کا نفاذ کرنا، قانون کی پاسداری کرنا، ہم تمام لوگ یہ سنتے آ رہے ہیں رول آف لا. Isn't it the rule of law کہ they are being tried and under those procedures there can be flawed procedures. There would be a need and requirement to improve those procedures. ہم تو رو یہ رہے کہ وہ اپنا وقت اگر ان چیزوں میں ضائع نہ کرتے اور یہ تمام پروسیجرز کا کچھ ریفارم کیا ہوتا تو آج اس سے مستفید ہو رہے ہوتے. اور ایون آنے والے پارلیمنٹ کو بھی میری یہ درخواست ہے کہ جہاں جہاں وہ سمجھتے ہیں ضرور ان چیزوں کو امپروو کریں جہاں پر ٹرانسپیرنسی بنے، جہاں پہ رول آف لا آئے، جہاں پہ ایسی چیزیں جو ایز اے سویلین آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اکنامک اور پولیٹیکل رائٹس کو پروٹیکٹ کر سکتے کریں نا. کس نے روکا ہے؟ ریفارم کریں. سول لٹیگیشن، کرمنل لٹیگیشن میں میرا اور آپ جیسا بندہ پھنس جائے، اگر میرا اور آپ کا کوئی پلاٹ کا خدا نخواستہ جھگڑا آیا تو میرے بچے اور آپ کے بچے بھی اس سے جانبر نہیں ہو سکتے. یہ فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ یہ فیصلہ پارلیمان نہیں کرنا ہے نا ہمارے کیس میں.